अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। तो वीवर्स, आज का व्लॉग शुरू करते हैं। और दुकान पे काम है, तो दुकान से थोड़ा सा सामान लेते हैं, तो चलते हैं। और सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। आप जो है ना, वीडियो देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो भाई वीडियो जो है ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से बनती है। फिर उसको एडिट करना, और यानी कि 4-5 घंटे लग जाते हैं एडिट करना, ये वो, और अपलोड करना बहुत ही मुश्किल है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाबी लगाते हैं। सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो एसी चालू करते हैं। सऊदी में जो है ना, एसी चलता ही रहता है भाई, कमरों में और हर जगह पे एसी चलते ही रहता है। एसी का कोई टेंशन नहीं है। यहाँ रात दिन गाड़ी में एसी चलता रहता है। तो चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7-8 गाड़ियाँ हैं, ये तो मेरे पास ही होती है, मैं ही चलाता हूँ। तो चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारी घर की गलियाँ हैं, देखिए कितनी बड़ी हैं। दोनों तरफ गाड़ी खड़ी होती है, फिर भी बहुत जगह है। इस तरीके की वीडियोस इंशाल्लाह ताला मैं बनाता रहूँगा। डेली व्लॉग आपको मिलता रहेगा इंशाल्लाह ताला। ये देखिए, हम रोड पे आ गए हैं। ये भी बड़ा रोड नहीं है, यानी हाईवे नहीं है, लोकल रोड है। ये देखें, सर्विस रोड पर भी 3 गाड़ी चल सकती है, देखें। और पार्किंग अलग है, दुकानों के सामने गाड़ियाँ खड़ी होती है यहाँ पर। ये सामने पेट्रोल पंप है। चलते हैं आगे। ये सर्विस रोड है। ये जो रोड होते हैं ना, ये शहर वाले, इनमें भी 80 से 90 स्पीड होती है, आप 90 तक चला सकते हैं। 80 स्पीड होती है, मगर 90 तक हम चला सकते हैं गाड़ी। 90 के ऊपर हम नहीं चला सकते। 90 के ऊपर जैसे ही चलाएंगे, 91 हो जाएगा तो ऑटोमेटिक फ्लैश लगेगा गाड़ी को, और फाइन आ जाएगा ऑटोमेटिक। और मोबाइल भी हाथ में नहीं पकड़ना है, बात करते हुए बस हेडफोन पे बात करनी है, और हाथ में मोबाइल नहीं पकड़ना है। तो हम यू टर्न करेंगे, उस तरफ दुकान है, तो वहाँ चलते हैं। ये देखें, इस तरफ भी सर्विस रोड पर गाड़ियाँ चल रही है। देखें, ट्राला भी चल रहा है बड़े रोड पे। हम आ गए दूसरी तरफ यू टर्न करके। अभी हम सर्विस रोड पे दाखिल होंगे। ये देखिए, 80 स्पीड लिखा हुआ है, ये बिल्कुल शहर का रोड है, मगर 90 तक चला सकते हैं। हम आ गए दूसरी तरफ सर्विस रोड पे। और ये सामने एटीएम है। एटीएम भी इस तरह लगे होते हैं कि आप गाड़ी में बैठकर जो है ना, पैसे निकलवा सकते हैं आप। या आपको खाना वगैरह लेना है, ज्यादातर रेस्टोरेंटों में भी गाड़ी की सहूलत मौजूद होती है। गाड़ी में बैठे हुए आपको खाना वगैरह मिल जाएगा। ये देखिए, अभी हम गाड़ी खड़ी करते हैं यहाँ। ये दुकान पे हम आ गए हैं। तो यहाँ पर जो है ना, गाड़ी पार्किंग ही करनी है, और जहाँ पर पार्किंग है। अस्सलाम वालेकुम जी। ये है दुकान का व्यू, थोड़ा सा आपको दिखाएं। उसके बाद हम लेंगे ये ड्रिंक।
یہ جو ہے نا. السلام علیکم. تو ویورز ہم دکان سے سامان لے کے آ گئے ہیں اور بیچتے ہیں. اب چلتے ہیں گھر. تو اے سی چالو کر دیا ہے اور یہاں سے نکل رہے ہیں. اور یہاں پر جو ہے نا پیچھے خیال کرنا پڑتا ہے کیونکہ اس گاڑی کو جانے دینا ہے جو پیچھے سیدھی جا رہی ہے. یہ سعودی میں جب لائسنس بنواتے ہیں نا یہ اس پر بڑا دھیان دیتے ہیں کہ بھائی آپ گاڑی نکال رہے ہیں یا کسی روڈ پر چل رہے ہیں تو سب سے پہلے اس کو جانے دینا ہے جو پیچھے سے سیدھا جا رہی ہے. آپ تو نکل رہے ہیں, آپ تو چل رہے ہیں, تو اگر گاڑی لگے گی تو پھر قصور ہمارا ہی ہوگا. اور یہ ہم سروس روڈ پہ ہیں, گھر کی طرف جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میری ویڈیوز دیکھا کریں, آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. یہ فی الحال تو اسٹینڈ کا جگاڑ کیا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ آگے لگائیں گے یہاں پر تاکہ پوری اسکرین نظر آئے. دیکھیں سروس روڈ پر بھی 2-3 گاڑیاں چل سکتی ہیں. اور یہ جو ہے نا دکانوں کے سامنے گاڑی کھڑی کرتے ہیں, دکانوں کے سامنے پارکنگ دکان کے سامنے کرتے ہیں شہر میں. تو پھر ہم دوبارہ یو ٹرن کر کے اس طرف پھر سروس روڈ لے کے اپنے گھر کی طرف جائیں گے. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا نا یہاں شہر میں 80 اسپیڈ ہوتی ہے. دیکھیں یہ 80 لکھا ہوا ہے مگر 90 تک چلا سکتے ہیں, 91 پہ نہیں چلا سکتے. تو کرتے ہیں یہاں سے یو ٹرن. تو سامنے سے گاڑیاں آ رہی ہیں, سب سے پہلے ان کو گزرنے دیں گے. یہ دیکھیں ہمیں یہاں رکنا پڑے گا. اب وہ گاڑی جو پیچھے وہ دور ہے تو ہم یہاں سے یو ٹرن مزے سے کر سکتے ہیں. یہ گاڑی جا رہی ہے جس کا ہم انتظار کر رہے تھے. میں نے کہا یہ دور ہے تو ہم یو ٹرن کر کے آ گئے. تو اب ہم چلیں گے سروس روڈ کی طرف, پھر وہاں سے گھر کی گلی میں گھسیں گے انشاءاللہ. یہ دیکھیں ہم آ گئے اپنی گھر کی طرف سروس روڈ پہ. یہ دیکھیں ساری گاڑیاں جو ہے نا دکانوں کے سامنے کھڑی ہوئی ہے. بھائی پارکنگ دکان کے سامنے ہی کرتے ہیں, پاکستان کی طرح نہیں ہے بھائی ہم میرے دکان کے سامنے گاڑی کھڑی نہ کریں. تو یہاں پر ایسا نہیں ہے, گاڑی جو ہے نا دکان کے سامنے ہی کھڑی ہوتی ہے. یہ دیکھیں کتنی بڑی گلی ہے, یہ گھر کی گلیاں ہیں بڑی بڑی. یہ آ گئے ہم گھر کی طرف, یہاں کھڑی کرتے ہیں گاڑی. یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ مٹی کا ڈھیر, یہ نئی کالونی ہے. یہاں پر جو ہے نا یہ پارک کے لیے چھوڑا ہوا ہے, پارک کے لیے چھوڑا ہوا ہے. یہاں پر پارک بنے گا. ابھی کچھ گھر رہ رہے ہیں, جب کمپلیٹ ہو جائیں گے تو پھر یہاں پر پارک بنے گا. اور کرتے ہیں آج کی ولاگ کا یہاں پر اینڈ. تو انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کرے اور کمنٹ اچھا کیا کرے. انشاءاللہ تعالی ہر روز آپ کو سعودی عرب کے ولاگ یا ہر طرح کا ولاگ آپ کو انشاءاللہ تعالی ملتا رہے گا.
اور بہت ہی اچھی انفارمیشن آپ کو ملتی رہے گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ